बारिशों में, सांसों की गर्मी में, दिलों की धड़कनों में आती है बस एक सदा, अदा सुन्नी मुस्लिम, अदा सुन्नी मुस्लिम। ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वस्सलाम। हजरत खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है। क्या कर रहे हैं और तबीयत वगैरह कैसी है आपकी? अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। कौन बोल रहे हैं? जी मैं मुनव्वर बोल रहा हूँ। मुनव्वर भाई जोधपुर से? जी कहाँ जी से मैं बोल रहे हैं? मुनव्वर मैं बिहार का रहने वाला हूँ। अच्छा मुनव्वर बिहार से। जी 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 हजरत किसी मसले में आपसे रहनुमाई चाहिए था। आप अगर रहनुमाई करते तो बहुत मेहरबानी होती आपकी। हेलो। जी हाँ मतलब किसी मसले में रहनुमाई के लिए आपको कॉल किया हूँ हजरत। हेलो हाँ बोलिए भाई। शेख साहब। हाँ शेख साहब वो मतलब कुछ बरेलियों से हमारी बात हुई है तो वो जो है कहते हैं कि तुम आले हदीस का मनहज कुरान और हदीस तुम ये दावा करते हो, बहुत चीखो पुकार मचा के रखे हो, तो तुम हमें ये जवाब दो कि ये जो मुहद्दिसीन का उसूल है जिस पर तुम भरोसा करते हो और जिससे हदीस को परख करके सही और ज़ईफ मानते हो, तो ये उसूल कुरान और हदीस में कहाँ है और कौन हदीस सही है कौन ज़ईफ है ये हदीस में कुरान में कहाँ है? वरना फिर हमसे बड़े मुखल्लिद तो आप हो गए। तो हजरत तो कुछ रहनुमाई फरमाइए ताकि हम जवाब दे सकें इनको। भाई क्या आप आलिम नहीं हो क्या? नहीं नहीं मैं आलिम नहीं हूँ। क्यों नहीं आलिम हो? अब क्या हजरत कैसे आलिम, हर कोई अगर आलिम हो जाए तो फिर क्या बात है? नहीं नहीं ये आप आलिम हो और मुझे तो देखो आप पता नहीं कहाँ से बोल रहे हो कौन बोल रहे हो इसका जहाँ जो आपके इलाके से आलिम हो उनसे आप रहनुमाई हासिल करें। हजरत ठीक है शेख साहब, लेकिन ये है ना शेख साहब कि बताइए कि अब कोई जो है हमारे जो है मजहब पर मनहज पर हमला करता है तो हमारे जो है ऊपर ज़रूरी नहीं है कि हम उसकी दिफा करें? अरे मेरे भाई इस वक्त ये सब बात करने की कहाँ आपको वो है? और मौलवी कोई मानता है? मौलवी कभी नहीं मानेगा। मौलवी ठुकरा है। मौलवी कहाँ मान सकते हैं? वो एक दूसरे पे बम की बात करते हैं। नहीं सुनिए आपने नहीं निजामुद्दीन को बर्बाद कर रहे थे तो वहाँ कचोचली कौन थे? वो बरेली शरीफ के अंदर कह रहे थे कि बम डालना चाहिए वहाँ पे। ये मुसलमानियत है? काहे के मुसलमान है? सब ड्रामा है। कैसे कैसे स्टेटमेंट दे रहे थे। हमारा इख्तलाफ उनसे हो सकता है लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी ही भाई जी जी में इख्तलाफ हो सकता है तो ऐसा नहीं होना चाहिए। शेख साहब वो इख्तलाफी मामला अलग है। हम जो बात करें हम आपसे कुछ इल्म लेना चाहते हैं ताकि हम जवाब दे सके। बरेलियों ने तंग करके रखा हुआ है, मेरे पास कोई जवाब नहीं है कि हम उसको जवाब दें। ऐसा वो नहीं मानेंगे। नहीं मानेंगे तो हम लोग तो सुनिए। हाँ अल्लाह ताला ने कुरान में ये कहा वहीदा खातबहुमुल जाहिलून कालू सलामा। ये जाहिल हैं चाहे वो बरेली हो चाहे वो देवबंदी हो चाहे वो हदीस के ना हो, अगर बिला वजह हुज्जत कर रहा। देखिए एक होता है तहकीक का मादा जी जी जो आपसे तहकीक कर रहा है बराह रास्त और बराह इल्जाम, एक है सिर्फ उसका कोई मकसद नहीं है। अब पता नहीं है आप लोगों को मेरा नंबर कहाँ से मिलता है कौन देता है? कई लोग हैं पता नहीं कहाँ कहाँ से दे रहे हैं और वो सिर्फ परेशान यानी जब उनके पास फ्री टाइम रहता है तो मेरे फोन करते हैं। जी तो मैं भाई शेख साहब ऐसा है ना कि अब हक और बातिल को वाज़े करना भी तो जो है आपके लिए ज़रूरी है, वरना लोग गुमराह हो सकते हैं, भटक सकते हैं। और दूसरे लोग को चाहता ही है कि भाई जो पहले घूम रहा है वो क्या भटकेगा ये बताइए? जो पहले ही नहीं ये बताइए जो हमारे आले हदीस भाई हैं उनको ज्यादा इल्म नहीं है, जब उनके पास ये सब सवाल आएंगे तो वो कहेंगे देखो तुम्हारे आले हदीस इतने दावे करते हैं लेकिन जवाब नहीं दे पाए, गूंगा हो गए, लाजवाब हो गए, न जाने कितने ताने देंगे बरेलवी हजरात। तो फिर हम कोई अगर जवाब होता तो बोलते, जवाब नहीं होगा तो अब हम कुछ थोड़ी बोल पाएंगे। मेरे भाई आपकी गुफ्तगू से लग रहा है कि आप आलिम हो और सिर्फ आप जो है मजा लेने के लिए फोन करते हो। ये अच्छी बात नहीं मेरे भाई। नहीं देखिए खुर्शीद साहब, शेख साहब देखिए नहीं देखिए हक और बातिल को जो है वाज़े करना है। मैं मदरसे में थोड़ा बहुत पढ़ा हूँ, आलिम तो नहीं हूँ, मदरसे में थोड़ा बहुत। कहाँ से बोल रहे हैं? कहाँ से बोल रहे हैं आप? मैं अभी कर्नाटक से बोल रहा हूँ।
कर्नाटक से बोल रहे हैं? जी जी जी, मैं बिहार का रहने वाला हूँ, कर्नाटक से बोल रहा हूँ। तो शेख साहब देखिए ना कि कर्नाटक में क्या करते हैं आप? कर्नाटक में तो फिलहाल ड्यूटी कर रहा हूँ। किस जगह पे? कौन सी जगह? शेख साहब हाँ, शेख साहब बोलिए। मेरी बात सुनिए, अगर कोई रहनुमाई आप कर सकते हैं, यानी कि इस पर कुछ दलील दे सकते हैं कि ये हजरात जो कहते हैं कि सही और ज़ईफ हदीस, तुम हदीस से दिखाओ, इसलिए कि हम तुम्हें कुछ दिखाते हैं तो तुम कहते हो हदीस दिखाओ, फिर सही हदीस दिखाओ। तो अब सही हदीस कौन सी है? एक हदीस हमको हदीस से दिखा दो कि ये सही हदीस है, इनके सारे रावी ठीक हैं। देखिए मोहतरम, अल्लाह ताला ने, अगर आप जी। सच्चाई सुनना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो पेन लीजिए और लिखिए, लेकिन जी। ना आप सुनना, आपका मकसद सिर्फ और सिर्फ जो है इस्तेहजा करना है। नहीं मजाक नहीं नहीं, करना है, शेख साहब उड़ाना आप है। हमको बताइए तो, कुछ तो आप रहनुमाई कर सकते, बता सकते हैं ना। इस्तेहजा का मतलब देखिए- क्या है शेख साहब? अगर हम वो कुछ कह रहा है तो हम भी कुछ कहेंगे, अवाम खुद फैसला करेगी कि किसकी बात में दम है, कौन सही बात कर रहा है, कौन दलील दे रहा है। सुनिए, अल्लाह ताला ने जहाँ ये कहा फस्अलू अहला ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, जी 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 वहीं बिल्कुल। अल्लाह ताला ने कुरान के 19 पारा में फरमाया लम यखर्रू अलैहि सुम्मा व उम्याना, चौथे रुकू में, जी जी ये वो कौम है जो कुरान वक़ाल रसूल रब्बी इन्ना कौम इत्तखज़ू हाज़ल कुरान महजूरा, जिसके बारे में ये आया जी 19 पारे पहले रुकू में ये है। उसके जी। थोड़ी आगे तीसरे रुकू खत्म होने के बाद चौथे रुकू में फिर अल्लाह कह रहे हैं लम यखर्रू अलैहि सुम्मा व उम्याना, ये वो जी। कौम है जो कुरान पर भी गूंगे बहरों की तरह नहीं गिरती, बल्कि उसकी भी जांच परख करती है। कहीं ये वसीम रिजवी के कुरान तो नहीं है, कहीं ये फलां का कुरान तो नहीं है बनाया हुआ। तो इस तरह हर चीज की जांच परख है। और अल्लाह ताला ने खुद कहा कुरान में कि भाई हर चीज की जांच परख के बाद फिर उस पर अमल करो। जब जी अमल हजरत, तो करो- यही तो बरेलवी हजरत यही तो कह रहे हैं ना भाई कि आप जांचने परखने वाले हो, तो आप हदीस में जांच के परखो ना। हदीस में, कुरान में जांचो, तहकीक करो, परखो कि किस हदीस को कुरान और हदीस ने सही कहा है, किसको ज़ईफ कहा है। क्योंकि लोगों पर आपको भरोसा तो है नहीं। वो कहते हैं कि देखो हम इमाम आज़म को मानते हैं, और हम कहते हैं कि उनके जो कौल हैं वो कुरान और हदीस का निचोड़ हैं। तो आप हजरत कहते हैं नहीं नहीं, ये आपके इमाम का कौल है। तो हम भी यही आपसे सवाल करते कि भाई आप जो सिखा और रावियों को ये ज़ईफ कहते हैं, तो भाई ये आपने कैसे भरोसा कर लिया? क्योंकि आज से 1300 साल, 1400 साल, 1200 साल पहले के हजरत ये बता रहे हैं, और आप उनको देखे न सुने हैं। आप तो 1200 1100 साल बाद आए हैं, तो आप फिर कैसे जो है उनकी बात को दलील बना रहे हैं? ना कुरान में है ना हदीस में है, वो तो नबी रसूल है नहीं, उनसे भी गलती हो सकती है। तो अब हमारे पास कोई जवाब नहीं होता है ना शेख साहब। देखिए इसकी दलील ये है, क्या हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वो नुस्खे, वो किताबचे, वो पर्चे, वो जखीरा नहीं जलवाया था? ये बताइए आप। वो हजरत तो उन्होंने ये किया था ना, हजरत ये ये तो सब साबित है ना। उसको उनको मानते कि नहीं मानते? वो हजरत मैंने वो फिर एतराज करते ना कि हजरत उमर तुम्हारे लिए हुज्जत नहीं है, तुम 8 पढ़ते हो 20 नहीं पढ़ते, फिर 20 क्यों नहीं मानते तुम? इसलिए नहीं मानते कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस है, जहाँ 8 का मुअत्ता इमाम मालिक के अंदर हवाला है, उसके फौरन बाद मुअत्ता इमाम मालिक हनफी वाली बता रहा हूँ मैं, जो दारुल देवबंद पर मकतबा रशीदिया से छपी है, और उस पर जो हाशिया चढ़ाया मौलाना इनके वहीद बदीस जमान साहब कौन है, तो उन्होंने जो दारुल देवबंद के ही कासमी हैं, तो उन्होंने वो लिखते हैं ये हदीस ज़ईफ है, और उसके फौरन बाद जो हजरत उमर वाली दूसरी हदीस है उसी में लिखते हैं वो हसन सही है। तो वो 8 रकात वाली है। अब बताओ कौन सी मानोगे? उसमें लिखा कि वो हजरत उमर के दौर में लोग पढ़ते थे। नहीं हजरत, दो सहाबी को हुक्म बरेलवी दिया। हजरत कहते हैं कि सही हदीस हम पेश करते हैं, वो करते भी हैं, सही हदीस भी पेश करते हैं हजरत। तो खैर हमारा ये तो सही और ज़ईफ के मामले में है नहीं। वो जो ये कह रहे कि तुम सही और ज़ईफ का जो रट लगा रहे हो, तो तुम्हारा मनहज है कुरान और हदीस, तो तुम हदीस से ही दिखाओ कि सही है या ज़ईफ है, क्योंकि तुम्हारा भाई मनहज है ना कि तुम हदीस और कुरान को देखो। तो अब तुम कुरान और हदीस से क्यों नहीं देते हो? अब तुम यहाँ जब फंस रहे हो तो इधर उधर की बात क्यों कर रहे हो? तो फिर मानना पड़ेगा कि तुम्हारा दावा गलत है। वही नहीं, जब कुरान हदीस की बात हम कर रहे हैं जी, तो कुरान हदीस ही तो हम बता रहे हैं, हम कहाँ अलग बता रहे हैं? हाँ, तो क्या है हजरत कुरान में कौन सी हदीस को ज़ईफ और सही कहा है? जरा वो आयत हमें भी बताइए ताकि हम भी जवाब दे सकें। नहीं, अब ये मैंने अभी जो आपके सामने बताई, अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि ये वो कौम है लम यखर्रू अलैया, ये कुरान पर भी गूंगे बहरों की तरह नहीं गिरती। ये तो कुरान को कहा हजरत। यहाँ कुरान ने जो, अच्छा हजरत ये कौम जो मुराद है वो कौन कौम मुराद है? उसे कौम मुस्लिम मुराद है कि कुफ्फार मुशरिकीन मुराद है? कौन मुराद है जरा बताएंगे? पूरी उम्मा मुराद है, पूरी उम्मा। किस मुफस्सिर ने पूरी उम्मत को मुराद लिया है हजरत?
واقف ہے. جب اب آپ یہی تو بات ہے، جب آپ یہ کہہ رہے ہیں نہیں شیخ صاحب، اب آپ دیکھیے، آپ سے ہم پوری معلومات لیں گے نا، تاکہ ہم پھنسے نہ لوگوں کے پاس. قرآن نے کسی کا نام نہیں لیا، اس میں دیوبندی بھی، بریلوی بھی، اہل حدیث بھی، شیعہ بھی، سنی بھی، سب داخل ہیں. سمجھ نہیں حضرت، تو وہی پوچھ رہا ہوں کہ کسی مفسر نے تو یہ تفسیر لکھی ہوگی نا کہ یہاں پہ سب مراد ہیں. سب کو جانچ پرکھ، آپ تفسیر ابن کثیر مطالعہ کریں، لائیے کو. جی تو تفسیر ابن کثیر میں یہ حوالہ آپ بھیج دیں گے؟ میں کیوں بھیجوں، آپ پیسہ خرچ کیجئے، لائیے. ارے حضرت، تو پھر دیکھیے، پھر ہم کیسے بریلویوں سے بات کریں گے؟ پھر تو نہیں کر پاؤ گے، جب اتنا بھی تمہارا اندر جرأت نہیں ہے، تم کچھ کرنے کے نہیں ہے تو نہیں حضرت، آپ تو بالکل ایسے بیٹھے ہاتھ پاؤں دے کر کے. آپ کو تو ہماری رہنمائی کرنی چاہیے، آپ کو تو حوالہ دینا چاہیے. رہنمائی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں آپ کے منہ میں لقمہ دوں گا. منہ میں لقمہ نہیں دیں گے تو ابھی واٹس ایپ تو چلاتے ہی حضرت، آپ تو واٹس ایپ میں آپ بھیج سکتے ہیں. وہ اتنا سب میں نہیں کر سکتا حضرت. ایسا ہے کہ آپ جھوٹی بات بتا کر کے جو ہے ہمیں پھنسانا چاہتے ہیں. فالتو کون بریلیوں کے سامنے رسوا ہونے کے لیے جائے گا؟ اس سے بہتر ہے کہ رہنے دو، کچھ بھی بولے وہ ہمیں کچھ لینا دینا ہی نہیں ہے. ہاں تو ویسے بھی کون مان رہا آپ کی، ویسے بھی کون مان رہا محترم. یہ امت کے مسائل آئے دن کیا الجھ رہے ہیں، آپ ان میں چکر میں ویسے نہیں پڑنے چاہیے. آپ جو ہے توحید کی دعوت دو، جو توحید کی دعوت دینے کی ہے کہ بھائی حضرت توحید کی دعوت دیتے ہوئے ہم کو یہاں پھنسا دیتا ہے نا کہ تمہارا تو دعویٰ قرآن حدیث پکے، تم توحید ہی ہو، تو یہاں تو تم جھوٹے ہو رہے ہو. تم تو دلیل ہی نہیں دے پا رہے کہ حدیث کے، کہ ایک حدیث پیش کر دو کہ یہ حدیث صحیح ہے. اور یہ حضرت بریلوی حضرت کہتے ہیں کہ شمع توحید میں، یہ شمع توحید میں لکھا ہوا ہے، شمع توحید کہتے ہیں کہ فتاوی شمع توحید میں ہی غالباً لکھا ہے، یا کسی دوسری کتاب میں، کیا نام بتایا تھا وہ، کہ اس میں لکھا ہے کہ تم تو وہ لوگ ہو جو کہتے ہو کہ بغیر وہی اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی بات کرے تو ہم نہیں مانتے اس کو. ایسے ہی کہتے بریلوی حضرات. تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کہنا، خانہ کعبہ کے پاس آئے، حضرت اسود کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اگر میں اللہ کے رسول کو بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھتا تو میں بھی تیرا بوسہ نہ دیتا. پھر ان بریلیوں کا کیا ہوگا، ان کو آپ یہ اعتراض کیجئے نا 26 پارے میں سورہ فتح میں جو آیا ہے حضرت. یہ جو بوسہ دینے والا آپ نے بتایا، تو اس سے کیا ہم ثابت کریں گے؟ اس کو کیا بتائیں گے بوسہ دینے والا؟ یہ ثابت کریں گے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے رسول کو دیکھا تب میں کر رہا ہوں، ہم نے حدیث میں دیکھا تب یہ کر رہے ہیں. حدیث صحیح تو آپ نے حضرت وہ کہتے کہ تم نے دیکھا راویوں کو، تم جو حدیث کو صحیح اور ضعیف مانتے ہو تو تم نے راویوں کو دیکھا، راویوں کے قول کو قرآن اور حدیث میں دیکھا. یہ کہتے ہیں وہ کام ہے نا، محدثین کا یہی مشن ہے نا حضرت. تو یہی کہتے ہیں نا کہ محدثین خدا ہیں یا رسول ہیں، وہ بھی تو انسان ہے نا، خطا تو ان سے بھی ہو سکتی ہے نا. خطا ہو سکتی ہے، اس لیے ہم ان کی تقلید جامد نہیں کرتے نا. جی تو پھر صحیح، پھر حدیث کو کیسے کہہ دیتے ہیں آپ کہ یہ صحیح ہے، اس لیے یہ ضعیف ہے، یہ کیسے کہہ دیتے ہیں آپ؟ یہ کہتے ہیں حضرت. جو اصول بنائے محدثین نے مختلف حدیث کے، اصول حدیث کے جو اصول بنائے ہیں، وہ کسی ایک کا کام تو ہے نہیں. وہ اس اصول کو دیوبندی مانتا، بریلوی مانتا، شیعہ بھی مانتا، سب مانتا ہے. نہیں حضرت، بریلوی حضرات یہ کہتے ہیں کہ بھائی تمہارا تو منہج ہے قرآن اور حدیث، یہاں اصول میں تم کیسے مانتے ہو؟ تو اصول تو یہاں اصول محدثین کا بنایا ہوا ہے، اور وہ قرآن سے بھی اخذ نہیں کیا گیا ہے، حدیث سے بھی نہیں اخذ کیا گیا ہے کہ کسی حدیث میں پڑھ کر کے کہ یہ حدیث سے یہ اصول نکالا گیا، یہ حدیث سے یہ نکالا گیا اصول. نہیں یہ بتائیے پھر آپ، پھر تو قرآن نے یہ کہنا غلط ہے اگر آپ کے مطابق، پھر یہ کہنا غلط ہے ذکر. اللہ یہ کرا کہ تم اہل علم سے پوچھ لو، پھر اہل علم کی تقلید کر رہے ہو آپ. اللہ کا مطلب یہ کہ بریلویوں کی اللہ تعالیٰ، بریلویوں کے جو ہے اللہ تعالیٰ جواب نہیں جانتا کیا؟ نہیں حضرت، یہی تو بریلوی حضرت تو یہی کہتے ہیں نا کہ وہی بھی جو چیز ہم کو پتا نہیں تو ہم اپنے امام کو لیتے ہیں، اس میں سہارا لیتے ہیں. تو ہم کو تو تم تقلید کہتے ہو. آپ نبی کو جو درجہ دے رہے ہو، آپ جو ان کو اماموں کو جو درجہ دے رہے ہو وہ غلط ہے بھائی. ہم نہیں وہ کہتے ہیں ہم درجہ کیسے دے رہے ہیں، وہ کہہ رہے کہ ہم کیسے درجہ دے رہے ہیں. نبی کو شارح قانون مانتے ہیں، نبی کو قانون ساز مانتے ہیں، اپنے امام کو شارح قانون مانتے ہیں، تو کیسے نبی کا درجہ دے رہے ہیں؟ وہ ایسے بتاتے ہیں. نہیں وہ اب یہ دے رہے ہیں درجہ کہ بھائی نبی کو جو چاہیں خدا کر دکھائیں، اماموں کو رتبہ نبی سے بڑھائیں، وہ تو اتنا بڑھا رہے ہیں. کون بڑھائیں حضرت؟ ہمارا یہ خیر، یہ ہمارا اس سے ابھی بحث نہیں ہوئی ہے. ہمارا یہ ہم سے جو سوال کیا گیا ہے کہ تم
راویوں پر بھروسہ کرتے ہو، حدیث کو صحیح اور ضعیف کا حکم لگاتے ہو، تو یہ حدیث میں کہاں ہے کہ یہ حدیث صحیح ہے یہ حدیث ضعیف ہے؟ دکھاؤ، ورنہ تم جو یہ دعویٰ کرتے ہو کہ اہل حدیث کا منہج قرآن اور حدیث ہے، تو یہ تمہارا دعویٰ بیجا ہے اور باطل ہے۔ ان کے کہنے سے نہ بیجا ہوتا ہے، نہ ان کے کہنے سے درست۔ حضرت تو پھر آپ دلیل دیں گے جب ہم کہیں گے نا، ہم دلیل دیں گے جب ہم یہ ثابت کر پائیں گے نا کہ ہاں تم غلط بول رہے ہو۔ آپ دلیل جس چیز کی دلیل ہوگی تب نا اب آپ یوں کہنے لگ جاؤ یہ تیری ماں ہے، اس کی دلیل کیا ہے، اور یہ تیرے باپ ہے، یہ آسمان، اس کی دلیل کیا ہے، یہ پنکھا۔ حضرت تو پھر ایسے دعویٰ بھی نہیں کرنا چاہیے نا، ایسا دعویٰ بھی تو نہیں کرنا چاہیے۔ اب آپ بول رہے ہو اس کی دلیل کیا ہے، اب آپ مجھ سے ٹیلی فون بات کریں اس کی دلیل کیا ہے، یہ کون بہار میں؟ نہیں دیکھیے حضرت، کرناٹک نہیں حضرت بتائیے، آپ آپ سے بات سنیے، ہم آپ سے بات کرتے تو آپ اس کے لیے یہ نہیں کہیں گے کہ قرآن میں دکھاؤ، حدیث میں دکھاؤ، اس کے لیے نہیں، جب دین کی بات ہوتی ہے، نہیں آپ دین کی جب بات کرتے تو وہاں قرآن اور حدیث لے کے آتے نا۔ جب آپ یہ کہہ رہے ہیں لاؤڈ اسپیکر کا سوال کر سکتے ہیں، لاؤڈ اسپیکر کہاں تھا؟ حضرت وہ ایک الگ مسئلہ ہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو حدیث اور قرآن ہم لے کے آتے تو جب دین کی بات ہوتی ہے تو یہ جو محدثین ہیں تو یہ دین کی بات ہے، اور اصول بھی جو ہے یہ بھی دین میں ہے، اور کیا کہتے ہیں جی محترم ایسا ہے، جب ہم جو مانتے ہیں ان کو محدثین کو اس لیے مان رہے ہیں جی الحمدللہ، اس لیے عزت کر رہے ہیں، ہم ابو حنیفہ کی بھی عزت کرتے ہیں، اور چاروں ائمہ اور اس کے علاوہ جتنے بھی ائمہ تابعین سب کی عزت کرتے ہیں جی، لیکن رسول اللہ کے بعد جی رسول، وہ بلوی تو بھی کہتے ہیں حضرت کہ رسول اللہ کے جیسا کوئی نہیں، بعد خدا سب کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وہ ایسے کہتے ہیں۔ اس میں فرق یہ ہے وہ پکڑ کے بیٹھ گئے ایک کو، ہمارے یہاں اگر بریلوی بھی الحمدللہ کوئی بات کہہ دیتا ہے تو ہم اس کو مانتے ہیں حضرت، وہ پکڑ لیے کہ بریلوی کہے گا تو ٹھیک، اگر دیوبندی نے کہی تو کافر، اور اہل حدیث نے کہہ دی تو وہ کافر نہیں حضرت، وہ دلیل دیتے ہیں حضرت، سنیے نا بات ہماری ہوئی، سنیے میری بات، وہ دلیل یہ دیتے ہیں کہ حدیث پاک میں ہے کہ ایک جماعت قیامت تک حق پر قائم رہے گی، اگر تم سب کو صحیح مانتے ہو تو پھر ایک جماعت کیسے صحیح ہوا؟ تم تو پھر سب کو صحیح مان لیے۔ ہم کیا مان رہے؟ صحیح وہ مانیں گے جو قرآن حدیث کے مطابق ہو، اس حضرت ایک ہی جماعت ہوگی نا، جو جس کو نبی پاک نے صحیح فرمایا ہے وہ تو قرآن اور حدیث کے مطابق ہی ہوگی، ایک ہی جماعت تو ہوگی نا وہ، تو پھر ایک ہی جماعت کو ماننا پڑے گا نا۔ اگر ہم یہ کہتے کہ نہیں اہل حدیث بھی ٹھیک ہے اور جو ہے دیوبندی بھی ٹھیک ہے، بریلوی بھی ٹھیک ہے، تو پھر تو ہم کدھر کے بھی نہیں رہے، ہم تو ایک خود اپنا الگ نیا فرقہ بنا لیں گے سب کو حق پر مان کر کے۔ یہ کون کہہ رہا ہے کہ سب کا حق پر ہے؟ نہیں، آپ ابھی کہہ رہے تھے نا کہ ہم مانتے ہیں اہل حدیث کی بھی مانتے ہیں، بریلوی کی بھی مانتے ہیں، دیوبندی کی بھی مانتے ہیں۔ اگر دیوبندی رہا تو کیا ہم اس کو نہیں مانیں گے؟ اگر عقیدہ ٹھیک نہیں رہے گا تو کیسے مانیں گے؟ اگر اس کی منتخب حدیث میں کوئی بات لکھی ہوئی ہے اور اسی طرح بریلویوں کے کنز الاعمال میں کوئی بات لکھی ہوئی ہے، کیا ہم اس کو نہیں مانیں گے؟ نہیں حضرت، دیکھیں نا حضرت، نہیں فاسق ہو جو کافر ہو اس کو نہیں مانیں گے۔ نہیں حضرت، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی فاسق ہو، کوئی کافر ہو، اگر وہ کوئی بات کرے، کوئی گواہی دے تو کیا آپ اس کو قبول کریں گے؟ فاسق اور کافر کی وہ سچی بات کرے، وہ ایک الگ مسئلہ ہے۔ تو حضرت تو یہاں کہتے ہیں نا، کیونکہ دیکھیے بریلوی حضرت ایک حدیث بہت زور سے پڑھتے ہیں، وہ یہ حدیث ہے وہ کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت جو ہے 73 فرقوں میں تقسیم ہوں گے، کلہم فی النار الا ملت واحدہ، سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک جماعت کے۔ تو وہ کہتے کہ بھائی سب ٹھیک کیسے ہو سکتے ہیں، جنتی تو ایک ہی ہے، تو وہی ایک ٹھیک ہوگی، تو لوگوں کو چاہیے کہ اسی حق والی جماعت کو تلاش کریں۔ تو اس لیے جس کو کہہ رہے ہیں تو اسی کے لیے ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ اسی کو تلاش ہو۔ جی تو شیخ صاحب میں اسی لیے پوچھ رہا ہوں نا کہ ہمارا جو دعویٰ ہے تو اسی کو تلاش ہو نا۔ جی شیخ صاحب یہی تو کہہ رہے ہیں نا، نہیں شیخ صاحب ہمارا یہ دعویٰ ہوتا ہے نا کہ اہل حدیث حق پر ہے۔ ہیلو، ہاں، ہمارا یہ دعویٰ ہوتا ہے نا کہ اہل حدیث جو ہے یہی صحیح جماعت ہے، یہی حق پر ہے۔ تو اب انہوں نے جب سوال کر دیا ہے کہ بھائی تم قرآن اور حدیث کو ماننے والے ہو، باقی دوسرے پر تم بھروسہ نہیں کرتے، اعتبار نہیں کرتے، تو راویوں کو جن سے تم ملے نہیں، اور راوی محدثین کے اصول جن سے تم ملے نہیں، اور اصول میں ان سے خطائیں بھی ہو سکتی ہے،
फिर जब खता का शुबा है फिर भी तुम सही और ज़ईफ बताते हो, और जबकि हदीस में बिल्कुल वजाहत नहीं है कि कौन सी हदीस सही कौन सी ज़ईफ, फिर भी तुम जो है रावियों पर भरोसा करके, मुहद्दिसीन पर भरोसा करके हुक्म लगाते हो, तो फिर कैसे तुम्हारा दावा ये रहा कि हम फ़कत कुरान और हदीस को मानते हैं, जो कुरान हदीस में नहीं है उसको नहीं मानते? तो फिर तो तुम झूठे हो गए। तो इसका जवाब अगर है तो बताइए। वो यूं कहने लगे कुरान है ही नहीं तो आप इसको सही मान हजरत लोगे। कुरान अभी है ही नहीं कैसे कह देगा? वो मोमिन ही नहीं कहेगा ना फिर। नहीं हजरत अब आप मेरी ये कह रहे हो कुरान हदीस पे एतराज कर रहे हो तो कुरान पे भी तो एतराज कर सकते हो। नहीं हजरत आप सुनिए कैसे मेरी बात। मुसलमान हो आप? मुझे तो नहीं पता हजरत नहीं मेरी लगता बात आप सुनिए, ये मुसलमान हो। कुरान नहीं मुसलमानों में जितने लोग अपने आप को मुसलमान कहते हैं ना, इनमें आज तक किसी ने ये नहीं कहा कि कुरान नहीं है। हाँ, कुरान में कुछ दूसरे तरीके के इख्तलाफ लाए, जैसे शिया लोग हैं वो कहते हैं कि 30 पारे का कुरान, 40 पारे का कुरान है, 17,000 तकरीबन आयतें हैं, ये और बहस है। लेकिन कुरान का अल्लाह के कलाम होने में किसी को शुबा नहीं है और कोई इससे इख्तलाफ नहीं रखता। नहीं अब ये बताइए, जैसे अब हिंदू मचा रहा शोर इस वक्त, हजरत तो वो तो एक अलग हट ही हो गया ना, उससे हमारा मतलब ही नहीं है। आप इनको क्या समझाएंगे? उनको ना आप समझेंगे ना वो, जब आप भी नहीं मान रहे वो भी नहीं मान रहे, कोई नहीं मानेगा। समझ रहे हैं आप? हजरत ना समझाओ आप चले जाओगे नहीं मानने, वो जो उसूल को नहीं मान रहा, जो किसी को मान ही नहीं रहा, अपना उस्ताद ही नहीं मान रहा। नहीं बरेली हजरत कहते हैं हम तो उसूल को मानते हैं। हमारे मगरिब का टाइम हो रहा है। हजरत सुनिए, आखिरी बात सुन लीजिए कि बरेली हजरत कहते हैं कि हम तो उसूल मानते हैं।